बदनाम ज़माना मनशियात डीलर अनमोल उर्फ पिंकी का जुडिशल रिमांड वापस। पुलिस को जिस्मानी रिमांड मिल गया। अदालत का मुलजिमा को 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर कराची पुलिस के हवाले करने का हुक्म। पुलिस ने जुडिशल रिमांड के फैसले के खिलाफ आला अदालत से रुजू किया था। गुज़श्ता रोज़ मातहत अदालत ने मुलजिमा को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया था। SSP साउथ से इंक्वायरी वापस लेकर DIG वेस्ट को नया इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर कर दिया गया। अदालत में पेशी के दौरान ज़ाबित के खिलाफ वर्जी के मामले पर भी इंक्वायरी शुरू कर दी गई। पुलिस एहलकारों की गफलत का तयन भी किया जाएगा। इंक्वायरी रिपोर्ट 3 रोज में तलब। हाय फ्रेंड्स, आई एम पिंकी। और अगर आप लोग अब मेरा ये मैसेज सुन रहे हो तो इसका मतलब ये है कि या तो मेरे साथ कोई प्रॉब्लम हो गया या फिर मैं इस दुनिया नहीं हूँ। ये मैसेज बनाने का मतलब ये है कि अगर खुदा न खास्ता मेरे साथ कुछ हो जाता है और ये मैसेज आप लोगों को मिलता है तो इसका मतलब ये होगा कि नेक्स्ट आगे से जो काम संभालेगा वो मेरे ही नंबर से, आपसे यही नंबर मेरा ही होगा और कोई जेंट्स होंगे, ठीक है। तो समझ ले मेरे फ्रेंड होंगे और आगे आपको खुद सारे मामलात वो बता देंगे जो भी मामलात हुए होंगे। मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी ने गिरफ्तारी से कबल अपना जानशीन मुकर्रर कर रखा था। ऑडियो मैसेज में कहा, मेरे साथ कुछ हुआ तो मेरे इसी नंबर से धंधा चलता रहेगा। इस नंबर से एक मर्द आपसे राबते में होगा। मेरे बाद काम संभालने वाला मेरा दोस्त होगा। पिंकी ने गिरफ्तारी से कबल ऑडियो मैसेज से तमाम क्लाइंट्स को पेशगी आगाह कर दिया था। मनशियात फरोश अनमोल पिंकी के खिलाफ तहकीकात का दायरा वसी कर दिया गया। वज़ीर दाखिला सिंध का अनमोल पिंकी केस पर JIT बनाने का ऐलान। इजाज़ हसन लंजवार का कहना है, मनशियात के खिलाफ जीरो टॉलरेंस, इसको टेस्ट केस बनाएंगे। मुलजिमा की अदालत पेशी पर पुलिस के तर्ज अमल पर अफसोस हुआ। अनमोल उर्फ पिंकी के खिलाफ दर्ज FIR में पता भी गलत निकला। जिस फ्लैट का पता मुकदमे में लिखा गया वहाँ 8 साल से फैमिली किराए पर रहायश पजीर है। हाथ में मिनरल वाटर की बोतल, आंखों पर काला चश्मा, चेहरे पर मास्क, ठुमक ठुमक कर अदालती कॉरिडोर में एंट्री। पुलिस ऑफिसर पीछे पीछे चलता रास्ता बताता रहा। ड्रग डीलर खातून का कराची के अदालत में शहाना अंदाज, हाथों में हथकड़ी, ना गिरफ्तारी का खौफ। बदनाम ज़माना ड्रग डीलर को प्रोटोकॉल पर वज़ीर दाखिला सिंध का एक्शन। SHO गारन हनीफ सियाल, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर सब इंस्पेक्टर सईद अहमद मुअत्तल, सीनियर इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर इंस्पेक्टर जफर इकबाल को मुअत्तल। सोशल मीडिया सार्फिन के बीच सिंध पुलिस पर कड़ी तनकीद। मुल्क की मैशत के लिए अच्छी खबर है। IMF की जानिब से पाकिस्तान को कर्ज की एक और किस्त मौसूल हो गई। आलमी मालियाती अदारे की EFF और RSF प्रोग्राम्स के तहत पाकिस्तान को 1.3 अरब डॉलर मिल गए हैं। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 8 मई को पाकिस्तान के लिए 760 मिलियन SDR जारी करने की मंजूरी दी थी। स्टेट बैंक के मुताबिक पाकिस्तान को मजमूई तौर पर 914 मिलियन SDR मौसूल हुए हैं। जिसका रेवन्यू उसकी तरक्की। मरीम नवाज शरीफ का इजला को खुद मुख्तार बनाने का तारीखी फैसला। तमाम इजला के अपने वसाइल से अरबों रुपए की लागत से तरक्याती कामों का आगाज। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत कमिश्नर्स का अहम इजलास हुआ। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्लान के तहत मुकामी रेवन्यू से आवामी फलाह के मनसूबों की मंजूरी दी गई। कमिश्नर साहिवाल, सरगोदा, फैसलाबाद और मुल्तान के वज़ीर आला को दस्तियाब वसाइल और मुजवज़ा तरक्याती मनसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा कि आई वॉश नहीं, ग्राउंड वर्क चाहिए। कमिश्नर्स अब एयर कंडीशन कमरों में नहीं, फील्ड में नजर आएँ। फैसलाबाद की निजी सोसाइटी में बच्ची के मेन हॉल में गिरने से हलाकत पर बरहमी का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली मुसद्दिक मलिक की मुलाकात। वफाकी वज़ीर ने प्री मानसून बारिशों के हवाले से तैयारियों पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म को पहाड़ी इलाकों में गलाफ और फ्लैश फ्लड्स की पेशगी, इत्तला के निज़ाम की तनसीब पर पेशरफ और इसकी कारकर्दगी से भी आगाह किया गया। शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि रवा साल प्री मानसून के लिए पेशगी तैयारियाँ बरवक्त मुकम्मल की जाएँ। पेशगी इत्तलाए निज़ाम को मज़ीद फ़ौर बनाकर ख़तरात से दो चार इलाकों की मुसलसल मॉनिटरिंग यकीनी बनाई जाए। शहबाज शरीफ से वज़ीर मज़हबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ भी मिले। रवा बरस जारी हज ऑपरेशन के हवाले से इंतजामात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म के आज़मीन हज के लिए बेहतरीन इंतजामात करने की हिदायत।
امریکی صدر عام دورے پر چین روانہ، ایران خود کو ٹھیک کر لے ورنہ ہم کام مکمل کریں گے، ٹرمپ کی چین روانگی سے پہلے دھمکی، ایران کے ساتھ تجارتی ناکہ بندی اور اچھی ڈیل کی خواہش کا اظہار، دورہ چین کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے، صدر ٹرمپ کی ایک بار پھر وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تعریف۔ ایرانی مسلح افواج کسی بھی منظرنامے کے لیے تیار ہے، ایران سے دشمنی کرنے والوں کو سخت سزا دی جائے گی، دنیا بھر بریت اور تسلط کو مسترد کرتی ہے تو ایران کے حق میں آواز بلند کرے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا بیان۔ ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی کمیٹی کے ترجمان نے کہا، دوبارہ حملہ ہوا تو ایران 90% یورینیم افزودگی شروع کر سکتا ہے۔ امریکی رکن کانگریس کا ایران جنگ میں 39 امریکی طیارے تباہ ہونے کا اعتراف۔ ڈیموکریٹک رکن کانگریس ایڈورڈ ایڈکس نے سینٹ کمیٹی میں سخت سوالات کیے۔ رکن کانگریس نے ویب سائٹ کا حوالہ دیا جس میں 39 طیاروں کی تباہی کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ دہشت گرد حملے کو ناکام بنانے والے شہری لیاقت شہید کے لیے اعزاز کا اعلان۔ صدر مملکت نے لیاقت شہید کے لیے ستارہ شجاعت کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے وزیر اعظم کی درخواست پر ستارہ شجاعت کی منظوری دی۔ شہید لیاقت نے خودکش بمبار کو روک کر اس کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا، جس کے نتیجے میں ایک بڑی تباہی سے بچاؤ ممکن ہوا۔ محکمہ خوراک سندھ میں بدعنوانی، گندم سٹاک میں کمی اور غبن کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن، کرپشن میں ملوث افسران برطرف، متعدد کو فائنل شوکز نوٹس جاری کر دیا گیا۔ لاہور کے علاقے سندر میں کم عمر گھریلو ملازمہ سے مبینہ اجتماعی زیادتی کا افسوسناک واقعہ۔ چیئرپرسن پنجاب وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہنا پرویز بٹ کا جناح اسپتال لاہور کا دورہ، متاثرہ لڑکی کی عیادت کی، لڑکی اور اس کے بہن سے واقعے کی تفصیلات معلوم کی، کہا متاثرہ لڑکی کو انصاف ہر صورت فراہم کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں نوجوان نسل کو تباہ کرنے والا منشیات فروش قانون کی گرفت میں آ گیا، تعلیمی اداروں سمیت دیگر مقامات پر ہیروئن فروخت کرتا تھا۔ صدر پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے حوالات منتقل کر دیا، ملزم کے قبضے سے لاکھوں روپے مالک کی ہیروئن برآمد۔ طالبان رجیم کی ناقص اقتصادی پالیسیوں نے افغانستان کو معاشی تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ قابض طالبان رجیم میں افغانستان میں غربت، بھوک اور افلاس نے سنگین صورتحال اختیار کر لی۔ افغانستان میں 1 کروڑ 30 لاکھ سے زائد افراد غذائی عدم تحفظ کا شکار، خواتین اور بچے سب سے زیادہ متاثر ہیں۔ اقوام متحدہ کے ورلڈ فوڈ پروگرام نے خبردار کیا کہ افغانستان میں غذائی قلت کا شکار خواتین اور بچوں کے لیے علاج کے لیے ناگزیر مخصوص خوراک کی فراہمی بھی شدید متاثر ہے۔ نااہل مودی نے بھارتی عوام کو معاشی پستی اور بحرانوں کی دلدل میں دھکیل دیا۔ عالمی جریدے بلومبرگ کے مطابق بھارتی معیشت کو آنے والے دنوں میں مزید دباؤ اور توانائی کے ہوشربا قیمتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بھارت میں مہنگائی میں مزید اضافہ اور تیل کا بحران مزید شدت اختیار کرے گا۔ بھارتی اسٹاک مارکیٹ بھی شدید دباؤ کے باعث ایشیا کی کمزور ترین مارکیٹ بن چکی ہے۔ بھارت میں سرکاری تیل کمپنیوں کو ہر ماہ تقریباً 300 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے۔ چمن میں مارکہ کی کامیابی کا جشن منانے کے لیے بنانے مرصوص فٹ بال ٹورنامنٹ کے پروقار افتتاحی تقریب، سابق صوبائی وزیر نصیر احمد بادشاہ خان نے ٹورنامنٹ کا افتتاح کیا۔ فٹ بال ٹورنامنٹ دیکھنے ہزاروں شائقین نمٹ آئے۔ ایونٹ میں ملک بھر کے 24 نامور ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ سابق قومی کپتان عیسیٰ خان کا پاک فوج کو مبارکہ حق میں کامیابی پر خراج تحسین۔ اور فلمی دنیا پر 4 دہائیوں سے زیادہ راج کرنے والے شہنشاہ جذبات اداکار علاؤالدین کی آج 45ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ علاؤالدین نے دلیپ کمار اور نرگس کی مشہور زمانہ فلم میلہ میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔